अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, मेरी आवाज़ फ्लू हुआ है बहुत सख्त, और आवाज़ में अगर आपको सही समझना है उसके लिए माजरत। आपने सुन लिया होगा कि 190 मिलियन पाउंड का जो केस था उसका फैसला आ गया है। इमरान खान को 14 साल और मुशर्रफ बीबी को 7 साल की कैद सुनाई गई है हंसते हुए। यानी कि इमरान खान हंसते हुए ये कैद सुन रहे थे, उन्होंने अपनी हर कैद को इसी तरह हंसते हुए सुना है। अच्छा, इसके ऊपर जो लीगल चीज़ें हैं आपने बहुत ज़्यादा सुन ली होंगी। एक दो पॉइंट्स हैं वो मैं आगे चल के उसके ऊपर बात ज़रूर करूँगा, और एक दो तो बड़े ही ज़बरदस्त इसमें जो पॉइंट हैं जहाँ पे काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब का भी जिक्र आ रहा है, और मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि ये फ़ैसला शायद उन्होंने लिखा है। वो किसने इस बात का क्लेम किया, कौन कह रहा था, और उसके अंदर जो अल्फाज और जो उन्होंने डिटेल बताई एज इट इज़ वो चीज़ें होती हुई नज़र आई, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको एक ट्वीट पढ़ के सुनाना चाहते हैं, और वो ट्वीट आप देख भी रहे होंगे अपनी स्क्रीन के ऊपर कि आज तो ये ट्वीट पढ़ के रोना आ गया कि इतना अल्लाह का करम, इतनी इन लोगों की दुआएं कबूल होती हैं। जी हाँ, ये ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, ख्वाजा साहब फरमाते हैं जी कि मरियम का सब्र और अल्लाह पे ईमान कामिल, 6 साल बाद रब करीम ने इसकी बात सच कर दी। ओए होए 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 होए, क्या बात है जनाब ख्वाजा साहब आपकी। और नीचे वो लिखते हैं, गॉड इज लेटिंग हर वॉच टुडे, अल्लाह अकबर, वाह जी वाह, वाह जी वाह, क्या बात है। और नीचे मरियम नवाज शरीफ साहिबा का वो ट्वीट भी कोट किया है जिसमें मरियम साहिबा फरमा रही हैं कि किसी से रिवेंज लेने की ज़रूरत नहीं, आराम से बैठ जाएं। जिन्होंने हमें तंग किया है, हर्ट किया है, वो एक दिन अपने आप को खुद ही बर्बाद करेंगे, और वो वक्त आएगा और आपको अल्लाह ये चीज़ दिखाएगा। अच्छा, अब ये जनाब बड़ा ही कामिल ईमान और बड़ा एक रूहानी सिलसिला आप इसको कह सकते हैं कि बाजवा साहब से डील का सिलसिला शुरू हुआ, लंदन प्लान तक गया। एक एक चीज़ जो वोट को इज्जत देनी थी वो फिर बूट को इज्जत दी, और फिर जो कहते थे कि रास्ता मुझे भी आता है लेकिन मैं इस रास्ते पर नहीं जाऊंगी, उस रास्ते पर भी गई। तो फिर भी उनका ये कामिल ईमान था कि एक दिन आएगा और जो है वो सज़ा जो है वो सुनाई जाएगी। माज़रत, तबीयत कुछ ठीक नहीं है तो बोला भी सही तरीके से नहीं जा रहा। तो ये जनाब आज उनका ये ट्वीट ख्वाजा साहब ने किया है। अब देखें कि कैसी बात है कि एक शख्स जिसने सीरतुन नबी के ऊपर यूनिवर्सिटी बनाई, उसको 14 साल की सज़ा दे दी, उसकी बीवी को भी 7 साल की सज़ा दे दी, और वो शख्स मुस्कुरा रहा है। और ये मोहतरमा फरमा रही हैं कि आप देखेंगे कि इंसाफ होगा। और एक शख्स जिसने एवनफील्ड फ्लैट बनाए, जिसने बाहर के मुल्कों में जायदादें बनाई, उसको इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर बुलाकर रेड कारपेट ट्रीटमेंट देकर उसके सारे केस माफ़ कर दिए। बिल्कुल जनाब, ये आप अल्लाह ताला पे ना डालें, जो करने वाले हैं उन पे डालें। और यही सारी दुनिया देख रही है, और यही वजह है कि आज अगर आप अल्लाह को हाजिर नाजर जान के इतनी हिम्मत रखते हैं, सारी मुस्लिम लीग नून, तो एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन किसी भी एक हलके में करा लें, पाकिस्तान के किसी भी एक हलके में, तो आपको लग पता जाएगा। आपकी अपनी या आपके कैंडिडेट की जमानतें जब्त हो जाएंगी। इस वक्त इमरान खान को आप चाहे 14 साल सजा दें, चाहे 50 साल सजा दें, वो जो जिस तरह मुस्कुरा रहा है ना, वो आप लोगों की बेबसी पे मुस्कुरा रहा है। ठीक है, आपने कभी देखा है कि कोई शख्स को 14 साल सजा हो और पहले भी सजाएं हो और वो आगे से बल्कि मुस्कुरा नहीं रहा, वो कह के लगा रहा है आप लोगों की बेबसी के ऊपर। तो ये तो थी बात जनाब मरियम साहिबा की ट्वीट की। अब थोड़ा सा केस के ऊपर दो तीन बड़े अहम पहलू हैं। एक तो ये है कि कुछ लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि हसन अयूब साहब ने आज से कुछ अर्सा पहले किसी के ट्वीट का जवाब देते हुए बताया था कि उन्होंने कहा कि जी फैसला आ रहा है, फैसला लिखा जा रहा है। तो उन्होंने पूछा कि दूसरे शख्स ने पूछा कि जनाब ये फैसला कोई वकील लिख रहा है, कोई पाकिस्तान में बैठा हुआ है, बाहर बैठा हुआ है? उन्होंने कहा, तो हसन अयूब साहब ने कहा कि नहीं, ये फैसला काजी फ़ायज़ ईसा साहब लिख रहे हैं। मुबैना तौर पर उस ट्वीट के अंदर उन्होंने इस बात का जिक्र किया।
اور نہ صرف یہ کہا کہ 10 سال تک سزا ہوگی، جو کہ 14 سال ہوئی ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ یہ جو یونیورسٹی ہے، القادر ٹرسٹ جو ہے، یہ حکومت اپنی تحویل میں لے لے گی۔ اب یہ ایسی بات ہے کہ یہ حسن ایوب کو کیسے پتہ لگی؟ پھر اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں قاضی فائز عیسیٰ جو ہے انوالو ہے ایسے فیصلہ لکھنے کے اندر، یا جو بھی بات تھی۔ اور دوسرا، اس کیس کے اندر ہم آپ کو یہ تصویر دکھا رہے ہیں جو ریڈ مارک ہوا ہے، یہاں پہ جج صاحب جو لکھ رہے ہیں، اس چیز کے بعد دنیا کا کوئی بھی جو ہائی کورٹ ہے، کوئی بھی عدالت جو ہے، وہ اس کیس کو برقرار رکھ ہی نہیں سکتی، اس سزا کو برقرار رکھ ہی نہیں سکتی، جہاں پہ جج صاحب خود مان رہے ہیں کہ جناب اس کے اندر بڑی بے ضابطگی ہیں، اور جو نیب ہے انہوں نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ریپٹیشن میں کی ہیں، اور ثبوتوں کو بھی ادھر ادھر کیا ہے۔ تو صرف یہ ایک نقطہ جو ہے نا، یہی اس کیس کی ایسی کی تیسی پھیر دے گا۔ اس کے علاوہ اس کے اندر سنا یہ ہے کہ شہزاد اکبر صاحب کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ این سی اے کے پاس یہاں پہ لندن آئے تھے، اور انہوں نے آ کے کہا کہ جی یہ ڈیل اس طرح کر لیں اور یہ پیسے اس طرح بھیج دیں۔ میں نے شہزاد اکبر صاحب کو میسج کیا، ان کا وہ لائیو شو میں تھے، ان کا جواب نہیں آیا، لیکن بتایا یہی جا رہا ہے کہ شہزاد اکبر صاحب نے جو ڈیٹس وہاں پہ لکھی گئی ہیں، اس ڈیٹ میں پاکستان سے یہاں سفر کیا ہی نہیں، ایک اور جھوٹ ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں اس کے اندر جو ہیں وہ اس طرح کی چیزیں بتائی گئی ہیں کہ جس سے یہ کیس آگے چل کے خود بخود جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، یہ سزائیں ختم ہو جائیں گی۔ اب مجھے یہاں پہ یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو مریم صاحبہ کا کامل ایمان، اور یہ سارا خواجہ صاحب کی جو انہوں نے ان کو ایک بڑا جو ہے وہ کریڈٹ دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ بڑا ہی ظلم ہوا شریف خاندان کے ساتھ، اور عمران خان نے وہ کیا تھا سارا، حالانکہ سب کو پتا وہ کیسز کس کے بنائے ہوئے تھے۔ تو اب یہ لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو بیچ میں گیم چل رہی تھی، جو عمران خان کو ایک ٹائم پہ تو یہ لیوریج لینے کی کوشش کی گئی کہ جناب عمران خان کو کہتے ہیں کہ آپ کو بھی سزا کم کر دیں گے یا معاف کر دیں گے، یا بشریٰ بی بی کو بھی سزا نہیں کریں گے تو ہمارے ساتھ کوئی مکمکا ہو جائے، لیکن عمران خان ہے، وہ تو ان چیزوں کو بلیو کرتا ہی نہیں ہے۔ تو اب انہوں نے سزا بھی دے دی، اب اسٹیبلشمنٹ کے پاس کیا رہ گیا لیوریج کے لیے؟ کچھ بھی نہیں رہ گیا۔ اب عمران خان کے 3 مطالبے جو ہیں وہ سامنے ہوں گے کہ بھائی 9 مئی کس نے کروایا، 26 جو نومبر ہے اس کو گولی کیوں چلائی، اور ہمارے جو قیدی ہیں ان کو کیوں اندر رکھا ہوا ہے۔ تو اب عمران خان جو ہیں وہ آزاد ہیں، سزا آپ نے سنا دی ہے، اب پٹاری میں کوئی پیچھے کوئی ایسا سانپ بچا نہیں ہے۔ بہرحال مریم صاحبہ کا یہ کامل ایمان اور یہ جو اس وقت خواجہ صاحب نے خوشی کا اظہار کیا ہے، یہ مجھے لگتا ہے تھوڑے دنوں کی مہمان ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بڑا مشہور ہے کہ وہ دکھاتے بائیں ہیں اور مارتے دائیں ہیں، اور جس طرح کا یہ کیس سامنے آیا ہے، ابھی کچھ اس کے صفحات سامنے آئے ہیں، اور اس سے یہ لگ رہا ہے کہ اس کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ سزا آگے جا کے بڑی عدالتوں میں ویسے ہی بالکل جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔